YouTube पर हमें बराह रास्त देखने के लिए सब्सक्राइब कीजिए youtube.com/24news HD और क्लिक कीजिए लाइव पर। मैं हूं ज़ेशान बशीर। मैं हूं हुदा शाह और मैं हूं अली आरिफ। आपको बताएं कि चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी कहते हैं कि किसी को सिंध के हुकूक छीनने नहीं देंगे। हमारे 120 अरब रुपए चोरी कर लिए गए वो वापस लेंगे। कहते हैं एहतसाब से नहीं डरते, इंतकाम के खिलाफ है, नाइंसाफी के खिलाफ लड़ते रहेंगे। हुकूमत ने दहशत गर्दों को NRO दे दिया और सियासी मुखालिफिन को जाली मुकदमात में फंसा दिया। जब से ये हुकूमत आया है अवाम महंगाई की सुनामी में डूब रहे हैं। गैस महंगी, बिजली महंगी, महंगा हुआ रोटी और नान, ये है नया पाकिस्तान। हम आपके मुआशी हुकूक के लिए लड़ेंगे। हम आपको मुआशी इंसाफ दिलवाएंगे। किस किस्म का वजीर आजम है दहशत गर्दों को लड़काने से डरता है, दहशत गर्दों के खिलाफ तो बात नहीं करता, सियासी मुखालिफिन के खिलाफ एक्शन लेता है, सियासी मुखालिफिन को झूठे केसेस में बंद कर देता है। आपसे वजीर आजम हाउस से चीखें आ रही है जब हम लॉन्ग मार्च का ऐलान करेंगे, जब हम ट्रेन मार्च का ऐलान करेंगे, जब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो की जानिसार अपना ताकत दिखाएंगे तो फिर इनको लग पता जाएगा। और हैदराबाद में कारकुनों से खिताब करते हुए चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो ने शहीद जुल्फिकार अली भुट्टो और बेनजीर भुट्टो को ज़बरदस्त अल्फाज में खराज अकीदत भी पेश किया। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो ने एक नज़म पढ़ी, शहीद जुल्फिकार अली भुट्टो और बेनजीर भुट्टो को खराज अकीदत पेश किया। अली की जुल्फिकार था, वतन का इफ्तिखार था, वो जिंदगी के गुलिस्तान में बेखज़ा बहार था, वो रहनुमाए मुमलकत वतन का ताजदार था, सरे उर्दू के वास्ते वो तेग बेनयाम था, वो कायदे अवाम था, वो कायदे अवाम था। वो हंस पड़ा तो खिल उठी कली कली किरण किरण, कि उसके दम से बन गई गली गली चमन चमन, बना रहा था देश को इरम इरम अदन अदन। वो शेर दिल जवान था, वो मर्द नेक नाम था, वो कायदे अवाम था, वो कायदे अवाम था। वो वल्वलों का ताजवर, वो हौसलों का तर्जुमा, वो दुश्मनों के वास्ते था एक पर्ख बेअना। वो मंजिलों की जुस्तजू में हर गरी रवा दबा, कि उसके फिक्र आने ही की जद में सुबह शाम था, वो कायदे अवाम था, वो कायदे अवाम था। जिगर में दर्द कौम का, नजर में मुस्कुराहटे, वो सुन रहा है रूए जिंदगी की सरसराहटे, वो गिन रहा है वक्त के हर वक्त की आहटे, कि इसके दिल में कौम का अजीब एहतराम था, वो कायदे अवाम था, वो कायदे अवाम था, वो कायदे अवाम था। जिए भुट्टो। पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी ट्रेन मार्च के दौरान जहां जहां पहुंचे, जियालों ने उनका वालेहाना इस्तकबाल किया। आप भी देखिए, कुछ दीगर खबरें शामिल करेंगे। अब आपको बताएं कि अदालत उज़्मा से साबिक वजीर आजम नवाज शरीफ को बड़ा रिलीफ मिल गया। तिबी बुनियादों पर जमानत की दरख्वास्त मंजूर करके सजा मुअत्तल कर दी गई। नवाज शरीफ के बैरून मुल्क जाने पर पाबंदी होगी। इसी हवाले से अमानत गिशकोरी की रिपोर्ट देखते हैं। मुल्क के अंदर मर्जी का इलाज कराने के लिए रिलीफ मिल गया। सुप्रीम कोर्ट ने साबिक वजीर आजम नवाज शरीफ की 6 हफ्तों के लिए सजा मुअत्तल कर दी। चीफ जस्टिस आसिफ सईद खोसा पर मुश्तमिल 3 रुकनी बेंच ने तिबी बुनियादों पर दायर दरखास्त पर जमानत मंजूर की। अदालत ने नवाज शरीफ को 50 लाख रुपए के 2 मुचलके जमा कराने का हुक्म भी दिया।
तहरीरी फैसले में कहा गया है कि इलाज के लिए मुख्तसर मुद्दत के लिए जमानत की इस्तदा मुनासिब है। नवाज शरीफ दौरान जमानत पाकिस्तान में कहीं से भी इलाज करवा सकते हैं। दौरान जमानत हाई कोर्ट से अपील खारिज हुई तो नवाज शरीफ की गिरफ्तारी का फैसला अदालत आलिया करेगी। फैसले के मुताबिक नवाज शरीफ के बैरून मुल्क जाने पर पाबंदी आयद होगी। 6 हफ्ते बाद उनकी जमानत अज खुद मंसूख हो जाएगी। नवाज शरीफ को 6 हफ्ते के बाद खुद सरेंडर करना होगा। अगर सरेंडर ना किया तो साबिक वजीर आजम को गिरफ्तार किया जाएगा। जमानत में तौसी के हमरा सरेंडर करना काबिल कबूल नहीं होगा। साबिक वज़ीर आज़म की दरखास्त जमानत पर डेप्यूटी प्रोसिक्यूटर नैब मुजफ्फर अब्बासी ने खुलकर मुखालिफत की, जबकि नवाज शरीफ के वकील ख्वाजा हारिस ने जमानत के हक में दलाइल मुकम्मल किए। समाअत के दौरान बेंच के सरबराह जस्टिस आसिफ सईद खोसा ने वकील ख्वाजा हारिस को कहा कि आप नवाज शरीफ के इलाज के लिए जमानत चाहते हैं, हम पाकिस्तान में किसी भी अस्पताल में उनके इलाज का हुक्म जारी कर देते हैं। विफाकी काबीना के इजलास में वजीर आज़म इमरान खान ने मियां नवाज शरीफ की जमानत पर दिलचस्प तबसरा किया। ज़राए कहते हैं कि शुक्र है कि सुप्रीम कोर्ट ने नवाज शरीफ को बाहर जाने की इजाजत नहीं दी। बाहर नहीं जा रहे तो फिर जमानत की खैर है। लंदन में सेल लगी हुई थी, नवाज शरीफ वहां शॉपिंग के लिए मचल रहे थे। विफाकी काबीना का इजलास था जिसमें वजीर आज़म इमरान खान ने मियां नवाज शरीफ की जमानत पर दिलचस्प तबसरा किया। ज़राए कहते हैं कि शुक्र है सुप्रीम कोर्ट ने नवाज शरीफ को बाहर जाने की इजाजत नहीं दी। बाहर नहीं जा रहे तो फिर जमानत की खैर है। लंदन में सेल लगी हुई थी, नवाज शरीफ वहां शॉपिंग के लिए मचल रहे थे। मारूफ तज्जियाकार नजम सेठी ने 20 मार्च को ही बता दिया था कि मियां नवाज शरीफ को सेहत के मामले पर सुप्रीम कोर्ट से जमानत मिल जाएगी। उन्होंने क्या कहा था, आइए आपको दिखाते हैं। मैं ये समझता हूँ क्योंकि उन्होंने ये केस सुन लिया, अब एक किस्म का मेडिकल ग्राउंड्स पे है, तो मुझे ऐसे लगता है कि आखिर में शायद कंडीशनल बेल हो जाए। अच्छा, कंडीशनल बेल हो सकती है इसमें, और ये कहा जा सकता है कि ठीक है आप जाएं और फिर वापस आ जाएं, अपना सज़ा पूरी आपने भुगतनी है, आपको इतनी देर के लिए मोहलत के लिए दे रहे हैं, आप जाएं अपना इलाज करवाएं। उसके बाद गवर्नमेंट जो है वो उनको ECL पे डाल देगी। अच्छा, गवर्नमेंट ECL पे डाल देगी, फिर ये जाएंगे अदालत के पास। ये भी हो सकता है कि ये उसी वक्त पूछ लें जब ये हो रही है बात कि जी हमें ECL से भी उतारा जाए, क्योंकि कॉन्विक्ट तो ECL पे ऑटोमेटिकली हो जाता है। बिल्कुल। तो ये फिर वो भी फैसला गवर्नमेंट इनको रोकने की कोशिश करेगी। खबर है ISPR के मुताबिक आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा से चीन के सफीर की मुलाकात हुई है। इस मुलाकात में बाहमी दिलचस्पी के उमूर पर तबादला ख्याल किया गया। पाकिस्तान में चीन के सफीर ने GHQ रावलपिंडी का दौरा भी किया। अहम खबर से आपको अपडेट कर रहे हैं। ISPR के मुताबिक आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा से चीन के सफीर की मुलाकात हुई है। मुलाकात में बाहमी दिलचस्पी के उमूर पर तबादला ख्याल किया गया। चीन के सफीर ने GHQ का दौरा किया, जिस दौरान आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा से मुलाकात हुई और बाहमी दिलचस्पी के उमूर पर बातचीत की गई है। साबिक एडमिनिस्ट्रेटर कराची फ़हीमुज़्ज़मान शनाख्ती कार्ड मांगने पर आपे से बाहर हो गए। पुलिस एहलकारों को धमकियां दे डाली। पुलिस ने मुकदमा दर्ज करने का फैसला किया तो मौसूफ ने माफी मांग ली। कराची के रेड जोन में सिक्योरिटी पर तैनात पुलिस एहलकार ने एक गाड़ी को रुकने का इशारा किया। गाड़ी रुकने पर ड्राइवर से शनाख्ती कार्ड तलब करने पर बराबर में बैठा शख्स सीख पा हो गया। चलाओ तुम गोली। सर, गोली चलाने की बात ही नहीं, शनाख्ती कार्ड नहीं, ये शनाख्ती कार्ड, ये मेरा शहर है, तुम होते कौन हो शनाख्ती कार्ड वाले? सर, पुलिस वाले आपकी सेफ्टी के लिए खड़े हैं ना। नहीं, ये शख्स कोई और नहीं बल्कि ये साबिक एडमिनिस्ट्रेटर कराची फ़हीमुज़्ज़मान, जो पुलिस एहलकार की जानिब से शनाख्ती कार्ड मांगने पर आपे से बाहर हुए और पुलिस एहलकार को गालियों के साथ साथ धमकियां भी देने लगे। अफसर को बुलाओ, यहाँ पर कौन है तुम्हारा अफसर? अगर तुम लोग मुझे नहीं जानते हो तो इस शहर में जानते किसको? यहाँ पर के लिए सब खड़े। मैं इस शहर का 2 बार एडमिनिस्ट्रेटर, तुम आम आदमी को क्या जानोगे? पुलिस एहलकार का कहना है कि वो साबिक एडमिनिस्ट्रेटर को नहीं जानते हैं, उन्होंने सिर्फ ड्राइवर का शनाख्ती कार्ड तलब किया था। तो वो अपने शनाख्ती कार्ड दे रहा था तो साहब जो बैठे थे उन्होंने मना कर दिया था। उन्होंने बोला नहीं दे रहे, जो करना कर लो। साबिक एडमिनिस्ट्रेटर फ़हीमुज़्ज़मान खान ने गलती तस्लीम की और कहा कि अपने इस रवैये पर वो माजरत ख्वाह हैं। जिस वजह से मैं पुलिस वालों से उलझा वो वजह सही थी, मगर शायद मेरा अंदाज या मेरा वो जो था वो सही नहीं था, जिसके लिए मैं मतलब खुद अपने आप से, अपने बच्चों से, अपनी फैमिली, अपने दोस्तों से शर्मिंदा भी हूँ। दूसरी जानिब साबिक एडमिनिस्ट्रेटर के खिलाफ सिविल लाइन थाने में पुलिस एहलकार अदनान की मुद्दत में मुकदमा दर्ज कर लिया।
اسلام آباد ہائی کورٹ نے 2 نو مسلم بہنوں کو سرکاری تحویل میں دے دیا۔ وفاقی حکومت کی تحقیقاتی رپورٹ بھی طلب کر لی۔ عدالت نے ڈاکٹر شیری مزاری سمیت 4 شخصیات کو عدالتی معاون مقرر کر دیا۔ تفصیلات کے لیے احتشام کیانی کی رپورٹ دیکھتے ہیں۔ پاکستان میں اقلیتیں مکمل آزاد اور محفوظ ہیں۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے سندھ کی 2 نو مسلم بہنوں کو 2 اپریل تک سرکاری تحویل میں دے دیا۔ 9 مسلم بہنوں کو تحفظ فراہمی کی درخواست پر اسلام آباد ہائی کورٹ میں سماعت ہوئی۔ دونوں 9 مسلم بہنوں کے وکیل نے کہا ان کی موکلان کو ہراساں کیا جا رہا ہے، ان کی جان کو بھی خطرہ ہے۔ دونوں نے قانون کے مطابق اسلام قبول کیا۔ چیف جسٹس اطہر من اللہ نے کہا کہ یہ انتہائی حساس معاملہ ہے، اس سے پاکستان کا تشخص جڑا ہے۔ عدالت نے لڑکیوں کو ڈپٹی کمشنر اسلام آباد اور ڈی جی ہیومن رائٹس کے سپرد کرتے ہوئے حکم دیا کہ دونوں کو شیلٹر ہوم میں رکھا جائے۔ عدالت نے ڈاکٹر شیری مزاری سمیت 4 شخصیات کو عدالتی معاون مقرر کر دیا۔ سینیٹر کرشنا کماری نے والدین سمیت لڑکیوں سے ملاقات کی درخواست دائر کر دی۔ انہوں نے موقف اپنایا کہ جب تک ملاقات نہ ہو سچ سامنے نہیں آ سکتا۔ کیس کی دوبارہ سماعت 2 اپریل کو ہوگی۔ دوسری جانب اسلام آباد ہائی کورٹ نے ہی لڑکیوں کے شوہروں صفدر علی اور برکت علی کی 9 اپریل تک حفاظتی ضمانت منظور کرتے ہوئے انہیں متعلقہ عدالت سے رجوع کرنے کی ہدایت کر دی۔ آسیہ اور شازیہ نے کسی بھی دباؤ کو مسترد کر دیا۔ کہتی ہیں اپنی مرضی سے مسلمان ہوئی، کوئی دباؤ نہیں تھا۔ وکیل کا کہنا ہے کہ لڑکیاں بالغ ہیں، اپنی مرضی سے شادی کر سکتی ہیں۔ اسلام قبول کر کے پسند کی شادی کرنے والی گھوٹکی کی 2 لڑکیاں جان بچانے کی درخواست کی سماعت کے لیے اسلام آباد ہائی کورٹ پیش ہوئیں۔ پیشی کے موقع پر میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے آسیہ اور شازیہ کا کہنا تھا کہ انہوں نے اپنی مرضی سے اسلام قبول کیا ہے اور پسند کی شادی کی ہے۔ کسی کی زور زبردستی نہیں، ہم خود مسلمان ہیں، بس کسی نے کوئی نہیں دھمکایا۔ لڑکیوں کے شوہر صفدر علی اور برکت علی کہتے ہیں کہ انہوں نے ہمیں مدد کے لیے خانپور بلایا اور وہیں پر ان کے نکاح بھی ہوئے۔ مجھے کال کیا تھا خانپور میں کہ ہم گھر سے نکل آئیں، ہماری جان بچاؤ، ہمارے جان کے پیچھے دشمن پڑے، اس لیے ہم خانپور آ گئے تھے، وہاں پر جو ہے نا نکاح ہوا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے مذہب تبدیل کرنے والی 2 بہنوں کو سرکاری تحویل میں دیتے ہوئے کیس پر وفاقی حکومت کی تحقیقاتی رپورٹ طلب کر لی ہے۔ کہا جاتا ہے کہ ضرورت ایجاد کی ماں ہے۔ ہتھکڑیوں کی کمی نے فیصل آباد پولیس کو جگاڑ لگانے پر مجبور کر دیا۔ پولیس نے ہتھکڑیوں والا کام ملزمان کی قمیضوں سے لے لیا۔ قیدیوں کی قمیضیں ایک دوسرے سے باندھ کر عدالت میں ایسے پیش کیا۔ مناظر بھی آپ کے سامنے موجود ہیں کہ فیصل آباد میں شاید پولیس اہلکاروں کے پاس ہتھکڑیاں کم پڑ گئی ہیں، اس لیے اب انہوں نے جگاڑ لگانا شروع کر دیے ہیں۔ پولیس نے ہتھکڑیوں والا کام ملزمان کی قمیضوں سے لے لیا۔ قیدیوں کی قمیضیں ایک دوسرے سے باندھ کر عدالت میں انہیں پیش کیا گیا۔ حکومت نے ایک بار پھر عوام پر بجلی بم گرانے کا فیصلہ کر لیا۔ بجلی 2 روپے فی یونٹ مہنگی کی جائے گی، عوام پر 200 ارب روپے کا اضافی بوجھ ڈالا جائے گا۔ تفصیلات کے لیے اویس کیانی کی رپورٹ دیکھ۔ مہنگائی کے مارے عوام ہو جائیں تیار، حکومت نے ایک بار پھر بجلی مہنگی کرنے کی ٹھان لی۔ نئے پاکستان میں بجلی کی قیمت بڑھانے کو دیا گیا ہے کیپیسٹی پیمنٹ کا نیا نام، یعنی صارفین کیپیسٹی پیمنٹ کی مد میں 200 ارب روپے ادا کریں گے۔ وزیر توانائی عمر ایوب کہتے ہیں بجلی کی قیمت یکمشت نہیں بڑھائی جائے گی بلکہ مہنگائی کا سونامی مرحلہ آوار آئے گا۔ یہی نہیں، بجلی کی قیمت میں 2 روپے فی یونٹ اضافہ بھی کیا جائے گا۔ چیئرمین انرجی ٹاسک فورس ندیم بابر کہتے ہیں یہ اضافہ اگلے 1 سال کے دوران ہوگا۔ حکومت نے بجلی مہنگی کرنے کا فیصلہ ایک ایسے وقت میں کیا ہے جب IMF کا وفد پاکستان میں موجود ہے۔ اس سے پہلے بھی بجلی کی قیمت میں اوسطاً 1 روپیہ 27 پیسے فی یونٹ اضافہ کیا جا چکا ہے، جبکہ ماہانہ فیول ایڈجسٹمنٹ کی مد میں بھی عوام کو اضافی بل ادا کرنا پڑتا ہے۔ اویس کیانی، 24 نیوز، اسلام آباد۔ پشاور کے BRT منصوبے نے شہریوں کا پارا چڑھا دیا۔ قومی جرگے کے رہنما اور تاجر سڑکوں پر نکل آئے، منصوبے میں کرپشن کرنے والوں کو بے نقاب کرنے کا مطالبہ کر دیا۔ اسی حوالے سے آفتاب محمد کی رپورٹ دیکھتے ہیں۔ پشاور کے BRT منصوبے نے شہریوں کو احتجاج پر مجبور کر دیا۔ قومی جرگے اور تاجروں کی جانب سے ریلی نکالی گئی۔ مظاہرین نے منصوبے میں تاخیر پر حکومت کے خلاف نعرے لگائے۔ شرکا کا کہنا تھا کہ حکومت نے اعلان کے باوجود BRT منصوبہ بر وقت مکمل نہیں کیا، جس سے کاروبار کو نقصان پہنچا، جبکہ تاخیر سے مسائل میں اضافہ ہو رہا ہے۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کو ناکام BRT منصوبے کے باعث عوام اور تاجروں کو پیش آنے والی مشکلات کا علم نہیں ہے۔ ہمیں کہا 9 مہینوں میں تیار ہو جائیں گے، 12 مہینوں میں تیار ہو جائے گی۔
اب کاروباری لوگ چونکہ کاروبار پشاور کا تباہ ہو چکا ہے، ہم مجبوراً اس کاروبار کی تباہی کی وجہ سے سڑکوں پر آ گئے ہیں۔ مظاہرین کا کہنا تھا کہ صوبائی حکومت نے 20 ارب سے شروع ہونے والا منصوبہ 1 کھرب روپے تک پہنچا دیا، جس کا مقصد کرپشن کرنا تھا۔ اربوں روپے کی کرپشن کرنے والوں کو بے نقاب کیا جائے۔ جو پروجیکٹ 10-20 ارب روپے میں مکمل ہونا تھا، اس کو یہ 10-20 ارب روپے سے اٹھا کے 100 ارب روپے تک پہنچانے میں یہ ابھی شامل ہے۔ ان کی اپنی پرسنٹیج ہے، ان کی اپنی ذاتی انٹرسٹ ہے، جس کی وجہ سے یہ پروگرام ڈیلے ہو رہا ہے۔ مظاہرین کا مزید کہنا تھا کہ منصوبے نے شہر کو ویران کر دیا، شہریوں کی مشکلات دور نہ ہوئی تو تحریک چلائیں گے۔ برطانیہ کے علاقے نیو کیسل میں بحر اکیڈمی پر حملہ کر دیا گیا۔ حملے میں اکیڈمی کے شیشے توڑ دیے گئے۔ اکیڈمی کے کارپیٹ پر مٹی کا تیل چھڑک کر آگ لگانے کی کوشش بھی کی گئی۔ حملہ آوروں کی عمریں 18 سال سے کم ہیں۔ پولیس نے 6 ملزموں کو گرفتار کر لیا ہے۔ انچارج بحر اکیڈمی عبد المحید کے مطابق یہ اکیڈمی پر دوسرا ایسا حملہ ہے۔ تو آپ کو بتا رہے ہیں برطانیہ کا یہ علاقہ ہے نیو کیسل، جہاں پر بحر اکیڈمی پر حملہ کر دیا گیا۔ بریگزٹ کے معاملے پر ٹھیزا میں حکومت کو ایک اور ناکامی کا سامنا کرنا پڑ گیا۔ یورپی یونین سے نکلنا ہے یا نہیں، اب فیصلہ حکومت نہیں بلکہ برطانوی پارلیمنٹ کرے گی۔ پارلیمنٹ نے وزیر اعظم ٹھیزا مے سے بریگزٹ کا اختیار چھین لیا۔ دارالعوام میں پیش قرارداد پر حکومت کو 302 کے مقابلے 329 ووٹ سے شکست ہوئی۔ 30 حکومتی ارکان نے بھی مخالفت میں ووٹ دیا۔ برطانیہ کے یورپی یونین سے نہ نکلنے سے متعلق قرارداد بھی کل پیش کیے جانے کا امکان ہے۔ دوسری جانب یورپی یونین سے نکلنے کے معاملے پر وزیر اعظم تھریسا مے کو ایک اور بڑا جھٹکا لگا ہے۔ وزیر صنعت اور تجارت، جونیئر وزیر برائے امور خارجہ اور جونیئر وزیر برائے امور صحت نے استعفیٰ دے دیا ہے۔ کیا مہوش حیات تمغہ امتیاز کی حقدار ہیں؟ سوشل میڈیا پر بحث چھڑ گئی۔ کسی نے سوال اٹھایا کہ اداکارہ نے ایسا کون سا مارکا سر کیا، تو کسی نے ان کے فن کی خوب تعریف کی۔ یہ پاکستان نے محترمہ مہوش حیات کو تمغہ امتیاز کا اعزاز عطا کیا ہے۔ اداکارہ مہوش حیات نے تمغہ امتیاز حاصل کرنے کے بعد سوشل میڈیا پر اہل خانہ سمیت دوستوں، نامور شخصیات اور مداحوں کا شکریہ ادا کیا۔ انہوں نے انسٹاگرام پر والدہ کے ساتھ تصویر شیئر کرتے ہوئے جذبات کا برملا اظہار کیا اور کہا کہ بچپن کا خواب پورا ہو گیا۔ لاہور ویلی سٹی اتھارٹی نے کلا لاہور میں واقع تاریخی شیش محل کی سیر پر 100 روپے داخلہ ٹکٹ الگ سے لگا دیا۔ شیش محل کا فرش خراب ہو رہا تھا۔ سیاحوں کی بڑھتی تعداد کو کم کرنے کے لیے اقدام کیا گیا ہے۔ اسی حوالے سے رضا کھرل کی رپورٹ دیکھتے ہیں۔ اور امریکی ریاست میساچوسیٹس میں پاور پلانٹ کی پرانی چمنیاں پلک جھپکوں سے اوجھل ہو گئیں۔ کوئلے سے چلنے والا یہ پلانٹ 2 سال پہلے بند کر دیا گیا تھا۔ لوگوں کی بڑی تعداد نے دھماکے سے چمنیاں گرنے کا منظر دیکھا۔ اور اس بلیٹن سے اتنا ہے۔ ایک بریک کے بعد ہیڈ لائن۔ آپ ہمارے ساتھ ہی رہیے۔